students. How are you all? Assalamualaikum ma'am. Walaikum assalam. How are you all? I'm fine. उम्मीद है सब खैरियत से होंगे. स्टूडेंट, लास्ट टॉपिक डिस्कस हुआ था हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा. हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा Yes ma'am. कौन थी? हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा कुरैश की एक मुअज़्ज़िज़ खातून, शराफत और पाकीज़गी के सबब पूरे कबीले में ताहिरा के लक़ब से जानी जाती थी. और क्या डिस्कस हुआ? जी स्टूडेंट्स, उनके वालिद मालदार और कामयाब ताजिर थे और अपने वालिद के उस कारोबार को उन्होंने आगे खूब तरक्की दी और अपना सामान्य तिजारत वो दूसरे शहरों में भेजा करती थी. क्या हुआ कि उस जमाने में तिजारत कुरैश का मुअज़्ज़िज़ पेशा था और हजरत खतीजा अपना माल दूसरे लोगों के हाथ तिजारत के लिए भेजा करती थी और लोगों से उनका मुआवजा लेती थी. जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और दियानत का चर्चा सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामान्य तिजारत ले जाने की दरख्वास्त की. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने दुगना मुआवजे की पेशकश भी की. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका सामान्य तिजारत उनके गुलाम मैसरा के साथ लेकर मुल्क शाम गए और दयानतदारी से उस सामान को फरोख्त किया और काफ़ी मुनाफा हासिल किया. वापसी पर मैसरा जो आपके गुलाम थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी, बुलंद किरदार और हुस्न कारकर्दगी की तफसीलात आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से डिस्कस की तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मुतासिर हुई. क्या हुआ? उन्होंने शादी का पैगाम भिजवाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा कौन है? हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा. कौन थी? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और पहली खतून अव्वल थी जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था. एक मिसाली बीवी के तौर पर साबित हुई. हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल कब हुआ? 11 रमज़ानुल मुबारक 10 नबवी को और मक्का मुकर्रमा के कब्रिस्तान में दफन की गई. जी बच्चों, आपको ये टॉपिक क्लियर है? यस नो? ओके. आज मजमून इस्लामियात क्लास सेशन सबक का नाम बाब पंजम हिदायत के सर चश्मे. सबक का नाम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को हम डिस्कस करेंगे. अहम नुकात में हमारे पास उनका तारुफ, उनके इब्तदाई हालात, कबूल इस्लाम और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा के शुजाअत और बहादुरी के अहम कारनामे शामिल हैं. ओपन योर बुक्स. बुक पेज 74. टॉपिक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा. टॉपिक नेम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा, पेज 74. हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा कौन थे? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा 10 वर्ष के थे. वो पहले नौजवान जिन्होंने इस्लाम कबूल किया. साहबी रसूल आप रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम अबू तालिब, वालदा का नाम फातिमा बिनते असद था. आप रजी अल्लाह ताला अन्हा का नाम अली, कुनियत अबू अल हसन और अबू तराब है. आप रजी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब हैदर इकरार, इसलिए हैदर इकरार लक़ब दिया कि बहुत बहादुर थे. असदुल्लाह और मुर्तज़ा है. आप रजी अल्लाह ताला अन्हा का लक़ब हैदर आपकी वालदा माजदा ने दिया था. आप रजी अल्लाह ताला अन्हा बहसत नबवी से तकरीबन 10 वर्ष पहले पैदा हुए. यानी नबूवत के कितने वर्ष पहले पैदा हुए? 10 साल पहले पैदा हुए. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की परवरिश का जिम्मा लिया. यानी आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आगोश नबूवत में तरबियत पाई. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में तरबियत पाई. जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान को इस्लाम की दावत दी तो हज़रत
अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 10 साल थी। 10 वर्ष का मतलब क्या है? 10 साल थी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का नतीजा था कि पहले इस्लाम लाने वालों में आप रजी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने तमाम उम्र जिंदगी के हर मरहले पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। आप रजी अल्लाह ताला ने कबूल इस्लाम के बाद 13 वर्ष मक्का मुकरमा में बसर किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, पीछे हमने एक लाइन पढ़ी कि हर मरहले पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, तो हमारे माइंड में वाकई मेराज नहीं आ रहा। और जब मदीना मुनव्वरा हिजरत कर गए, कुफार आपके दरवाजे पर खड़े आपको नाउज़ुबिल्लाह कत्ल करने की साजिशें कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार के सामने से गुजर गए और अपने बिस्तर पर किसको लिटा गए? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को, कि वो लोगों की अमानतें वापस करके मक्का वापस आ जाएं। तो ये किस कदर बड़ा कारनामा है कि दुश्मन बाहर खड़े हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मनों से गुजर गए हैं और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दे रहे हैं। आप रजी अल्लाह ताला ने कबूल इस्लाम के 13 वर्ष मक्का मुकरमा में बसर किए। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इसमें शरीक होते थे। हज के मौके पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ मुख्तलिफ कबाइल को दावत इस्लाम देते, यानी मुख्तलिफ कबीले के जो लोग थे उनको हज के मौके पर इस्लाम की दावत दी। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थे, साथ थे। मदीना हिजरत के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह, अपनी बेटी हजरत फातिमा का निकाह किससे किया? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा से किया। यूं आप रजी अल्लाह ताला अन्हा को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद होने का शर्फ भी हासिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद उनके गुस्ल और तजहीर तशरीह की खिदमत भी आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अंजाम दी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से पर्दापोश हुए तो आपके दफन वगैरह और कफन वगैरह का इंतजाम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को ये सआदत हासिल थी, उन्होंने खुद किया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा निहायत बहादुर और दिलेर थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत इबादत गुजार, सादा मिजाज और इल्म फजल में कामिल थे, यानी बहुत सा इल्म रखते थे, मजलूमों की दाद रसी करते थे, उनकी जो तकलीफ होती थी, उनकी जो आओ बगा होती थी वो सुनते थे, और ज़्यादा तकवा का बेहतरीन नमूना थे, अल्लाह से डरने वाले थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की शुजाअत और बहादुरी के कारनामे कुफारे मक्का ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश तैयार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का इरादा फरमाया। पहले बात जो मैंने आपसे डिस्कस की, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की तरफ रवाना हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को अपने बिस्तर पर लेटने का हुक्म दिया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बेमिसाल बहादुरी और जुआत का मुजाहिरा किया और बगैर किसी डर और खौफ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर लेट गए। अब इतने बहादुर थे कि देखें, आप रजी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर लेट गए। ये डर या खौफ नहीं था कि दुश्मन अंदर आएंगे और नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर देंगे, नहीं, आप इतने बहादुर थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। हिजरत के वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुफार की कुछ अमानतें थी। वही कुफार जो जान के दुश्मन थे अपनी अमानतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखवाते थे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको चाहते तो ना देते, लेकिन अमानतदारी भी एक चीज़ है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के ज़िम्मे ये काम लगाया कि सुबह ये अमानतें इन कुफार को लुटा कर मदीने वापस आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा को हुक्म दिया कि लोगों की अमानतें वापस लुटा कर मदीना मुनव्वरा चले आए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने लोगों की अमानतें उनको वापस की और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत बहादुर और शुजा थे, यानी हिम्मत रखने वाले थे। मैदान जंग में जाते तो बेबाकाना जाते, यानी बगैर किसी डर खौफ के जाते और मित मुकाबिल को बिछाड़ देते थे। जो सामने मुकाबला करने वाला आता था उसको बिछाड़ देते थे, उसका हौसला पस्त कर देते थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने
غزوہ تبوک کے سوا تمام غزوات میں شرکت کی، سوائے ایک غزوہ کے تمام غزوات میں شرکت کی۔ کون سا غزوہ ہے جس میں شرکت نہیں کی؟ غزوہ تبوک۔ غزوہ بدر میں بہت سے کفار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار سے واسل جہنم ہوئے، قتل ہوئے۔ غزوہ احد میں جب مسلمانوں کو وقتی پسپائی ہوئی اور کفار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کرنے میں کامیاب ہو گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی۔ ہوا کیا تھا غزوہ احد میں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق کچھ مسلمانوں نے اس کو فالو نہ کیا، جس سے کفار ایک دفعہ فتح حاصل ہوگی، کفار ڈر کر بھاگ گئے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمان جو ہیں وہ مال غنیمت یعنی وہ جنگ میں سامان ہے وہ سنبھالنے میں لگے ہوئے ہیں، ہم کیوں نہ ان پر پلٹ کر دوبارہ حملہ کر دیتے ہیں، تو انہوں نے دوبارہ جب مسلمانوں پر حملہ کیا تو وہاں پر مسلمانوں کو تھوڑی یہاں لفظ یوز ہے وقتی پسپائی، تھوڑے سے نقصان کا سامنا ہوا، تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دوسرے صحابہ کے ساتھ مل کر کی۔ غزوہ خیبر کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کس کے سپرد کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور فتح کی خوشخبری سنا دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے مشہور یہودی سردار مرہب کو پہلے ہی وار میں قتل کر دیا، یعنی جو خیبر کا بڑا سردار تھا مرہب، اس کو ایک ہی وار میں قتل کر دیا۔ اس کے بعد یہودیوں کے حوصلے پست ہو گئے اور قلعہ آسانی سے فتح ہو گیا۔ اس واقعے کی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاتح خیبر کہا جاتا ہے، یعنی بڑے خیبر کو فتح کرنے والے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات میں بے شمار خوبیاں تھیں۔ کون سی خوبیاں تھیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ علم رکھتے تھے، تقویٰ، اللہ سے ڈرنے والے تھے، شجاعت، بہت ہمت والے تھے، حکمت و دانائی اور فصاحت و بلاغت۔ فصاحت و بلاغت کا میننگ ہوتا ہے خوش کلامی، روانگی سے بولنا، اسموتھنیس جسے ہم کہتے ہیں، جیسی عظیم صفات کے حامل تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال و فرمودات ضرب المثل ہیں، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں بے مثال ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی خدمت میں ہمیشہ کوشاں رہے، تیار رہتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس شورا کے رکن بھی تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد مہاجرین اور انصار کے پرزور اصرار پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کو قبول کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دورے حکومت میں حالات کو بہتر بنانے میں کوشاں رہے اور قرآن و سنت کے مطابق اپنے فرائض انجام دیے، یعنی خلیفہ بھی رہے اور اپنے دور حکومت میں کیا کیا کہ حالات کو بہتر بنانے اور قرآن و سنت کے مطابق اپنے جو فرائض تھے، اپنے کام تھے، ان کو پورا کرتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4 سال 9 ماہ تک مسلمانوں کے خلیفہ رہے۔ کتنی مدت تھی؟ 4 سال 9 ماہ۔ سن 40 ہجری میں ماہ رمضان کی ایک صبح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر نماز فجر کے دوران ایک خارجی ابن ملجم نے تلوار سے وار کیا اور آپ کو گہرے زخم آئے۔ 21 رمضان المبارک کو آپ نے شہادت پائی۔ جی اسٹوڈنٹس، کوئی اس میں کنفیوژن والی بات یا کسی لائن کی سمجھ نہ آئی ہو؟ کلیئر دس ٹاپک؟ جی آپ کے پاس پیج 76 پیج 77 2 پیجز ہیں جن پر صحیح جواب پر درست کا نشان لگائیں، خالی جگہ پور کریں۔ یہ ابھی ہم نے بلند خوانی بھی کی، آپ لوگ اس کو پڑھائی کے بعد اس کو خود فل بھی کریں گے۔ اوکے، نازل القرآن میں ہمارے پاس وضو سے پہلے اور وضو کے درمیان کی دعا ہے۔ اگر وضو سے پہلے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتے ہیں تو 70 نیکیاں ہمیں ملتی ہیں۔ اللہ کے نام سے جب ہم کوئی بھی نیک کام شروع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس میں برکت فرماتے ہیں۔ اور وضو اور نماز یا قرآن کی تلاوت ایک ایسا عمل ہے جس کے بعد جو ہم دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول بھی فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خوش بھی ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں نا جب ہماری نماز رہ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، وہ
یہ پسند نہیں کرتے ہیں کہ یہ بندہ میرے سامنے جھکے، اور جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک کر نماز پڑھتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں کہ یہ بندہ عاجزی کے ساتھ میری عبادت بھی کر رہا ہے اور مجھ سے مانگ بھی رہا ہے۔ تو ہمیں چھوٹی چھوٹی باتوں کا اسٹوڈنٹ خیال رکھنا ہے۔ وضو سے پہلے جو دعا ہے وضو کی، چھوٹی سی ہے، بہت آسان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم یہ پڑھ لیں تو ہمیں بہت سی نیکیاں ملتی ہیں۔ اور جو وضو کے درمیان کی دعا ہے، میں نے یہاں مینشن بھی کی ہے، وضو کے درمیان کی دعا، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ وضو کے درمیان کی دعا کہ جب ہم مسح کرتے ہیں تو اس وقت ہم یہ دعا پڑھ لیں، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے، دیکھیں اس میں فی بارک لی، اپنی برکت سے، فی رزقی ہمارے رزق میں برکت فرما۔ بہت پیاری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے وسیلے سے ہمیں بخش دے، ہماری دعا سن لے، اپنی برکت سے ہمارے رزق میں بھی اضافہ فرمائے۔ تو ہمیں یہ ضرور پڑھنی چاہیے، آپ کے سلیبس میں بھی شامل ہے، آپ اس کو لرن بھی کیجیے گا۔ اوکے، گھر کے کام میں ہمارے پاس سبق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وضو سے پہلے کون سی دعا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور درمیان کی دعا کون سی؟ وضو کے درمیان کی دعا یاد کرنی ہے۔ اوکے، کلیئر اسٹوڈینٹس؟ سبق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وضو سے پہلے اور وضو کے درمیان کی دعا کون سی دعا ہے؟ وضو کے درمیان کی، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اوکے بچوں، کلیئر؟ جی، آج کا ٹاپک کیا ہے ہمارے پاس؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیا پڑھا ہم نے اس کے بارے میں؟ حضرت علی کون تھے؟ جی، شیئر ود می۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے؟ داماد رسول جی، ورک پیجز بھی کرنے ہیں، کمپلیٹ اس میں ایکسرسائز آ جاتی ہے۔ اوکے، کوسچن ہے، اس کے ورک پیج کمپلیٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کی عمر کے تھے کہ 10 سال تک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انہوں نے پرورش پائی، اور 10 سال کی عمر میں جب نبوت نازل ہوئی تو سب سے پہلے نوجوان تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا، اور تمام عمر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے۔ حج کے موقع پر بھی جب حضرت ابو بکر صدیق لوگوں کو دعوت اسلام دے رہے تھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا۔ اس کے بعد ان کی شجاعت اور بہادری کے اہم کارناموں میں ہم نے کیا پڑھا کہ ایک جنگ غزوہ تبوک کے علاوہ تمام غزوات میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، اور ان کی خلافت کی مدت ڈسکس ہوئی، ابھی بتائیں گے مجھے؟ 4 سال 9 ماہ تک مسلمانوں پر خلافت کی۔ کوئی اس میں کنفیوژن؟ ٹاپک کلیئر ہو گیا اسٹوڈنٹ؟ اوکے، مارک یور اٹینڈنس۔ اللہ حافظ، ہیو اے گڈ ڈے۔